बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल-अंसारी और फातिमा अलैहिस्सलाम बिन्त रसूलिल्लाह क़ाला सिमात फातिमा अन्हा क़ाला दखला अबी रसूलुल्लाह फी बाज़िल अय्याम फ़क़ाला अस्सलामु अलैकी या फातिमतु फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम क़ाला इन्नी अजिदु फ़ी बदनी ज़ुफ़्रन फ़क़ुल्तु लहु इन्हुका बिल्लाह या अबता मिनल ज़ुफ़्रि फ़क़ाला या फातिमा बिल किसाइ वल जमाल फ़अतीनी बिही फ़अतैतु बिल किसाइ वल जमाल फ़अतैतु बिही वसिरतु अंज़ुरु इलैहि फ़इज़ा वजुदत लहु कन्न वल बदरु फ़ी लैलतिन तमाम वकमाल फमा कानत इल्ला साअतन वइज़ा बिबलदिल हसान कद अक़बला वक़ाला अस्सलामु अलैकुम या उम्मा फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम या क़ुर्रता ऐनि व समरात फ़क़ाला या उम्मा इन्नी अशम्मु इंदकी राइहतन तय्यबतन कन्नार राइहतु वजहि रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु नअम इन्न जद्दक ज़ातल किसाइ फ़अक़बलल हसन वल किसाइ वक़ाला अस्सलामु अलैका या जद्दा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताज़नूनी अला खुलामा क़तातल किसाइ क़ाला अलैहिस्सलाम या वलदी व या साहिबाउ क़द अज़िनतु लका फ़दख़ल माअहु तातल किसाइ फ़मा कानत इल्ला साअतन व इज़ा बिबलदिल हुसैन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद क़द अक़बला व क़ाला अस्सलामु अलैका या उम्मा फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम या वलदी व या क़ुर्रता ऐनि व समरात फ़वादी फ़क़ाला ली या उम्मा इन्नी अशम्मु इंदकी राइहतन तय्यबतन कन्नार राइहतु वजहि रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु नअम इन्न जद्दक वअख़ाक ज़ातल किसाइ बदरल हुसैन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद नावल किसाइ वक़ाला अस्सलामु अलैका या जद्दा वस्सलामु अलैका या मन अख़्तारा अल्लाह व ताज़नूनी अला खुलामाकुम क़तातल किसाइ फ़क़ाला वालैका अस्सलाम या वलद व या शाफ़ी उम्मती क़द अज़िनतु लका फ़दख़ल माअहु ज़ातल किसाइ फ़अक़बला इंद ज़ालिका अबुल हसन अली इब्न अबी तालिब वक़ाला अस्सलामु अलैका या बिन्त रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ुल्तु अलैका अस्सलाम या अबुल हसन व या अमीरल मोमिनीन फ़क़ाला या फ़ातिमतु इन्नी अशम्मु इंदकी राइहतन तय्यबतन कन्नार राइहतु अख़ी व इब्न अम्मी रसूलिल्लाह फ़क़ुल्तु नअम हा वमा वलदैका ज़ातल किसाइ फ़अक़बला लिन्नहु वल किसाइ वक़ाला अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अताज़नूनी अन अकून मअकुम ताहतल किसाइ क़ाला लहु वअलैका अस्सलाम या अख़ी व वसी व ख़लीफ़ती व साहिबी व क़द अज़िनतु लका फ़दख़ल ताहतल किसाइ सुम्मा अतैनाहु वल किसाइ वक़ुल्तु अस्सलामु अलैका या अबता या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अताज़नूनी अन अकून मअकुम ताहतल किसाइ क़ाला वअलैका अस्सलाम या बिन्ती व या बज़ग़ती क़द अज़िनतु लकी फ़दख़लतु ताहतल किसाइ फलम्मा तमन्ना जमीअन ताहतल किसाइ क़ज़ा बि रसूलिल्लाह बितरफ़िल किसाइ व बियदिल यमना इला समाइ व क़ाला अल्लाहुम्मा इन्ना हौलाइ अहल बैति व ख़ासती व आमती रहमुल्लाह व दमुहुम दमी युरिमुनि मा युरिमुहुम व याज़ुनुनि मा याज़ुनुहुम वन्नहरुम लिमन अरबाहुम सलामुन लिमन सलमहुम व अज़ुमुन लिमन आज़ाहुम व मुहिब्बुन लिमन अहबाहुम इन्नहुम मिन्हुम व अना मिन्हुम फजअल सलवातिका व बरकातिका व रहमतिका व गुफ़रानका व रिज़वानका अलैहिम व अलैहिम वज़हिब अन्हुम अर्रिज्सा व ताहिरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद फ़क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल या मलाइकती व या सुकान अस्समावाति इन्नी मा ख़लक़्तु समाअन मबनिय्यतन वला क़मरन वला अर्ज़न मबनिय्यतन वला क़मरन मुनीरन वला शम्सन मुज़य्यनन वला फुल्कन यदूर वला बहरन यजरी वला फुल्क
इल्ला फी महब्बति औलाइ अल-खम्सति अल्लज़ीना हुम ताहतल किसाइ फ़क़ाल अमीनु जिब्राइल या रब्बि वमन ताहतल किसाइ फ़क़ाल अज़्ज़ व जल्ल हुम अहलु बैति नबुव्वति व मादिनु रिसालति हुम फ़ातिमा व अबू मुक़ाम व आलुहा व बनुहा फ़क़ाल जिब्राइल या रब्बि अतअज़नु लि अन إلى الأرض ليكون معهم ثالثا وقال الله نعم قد زدت لك فأبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علينا لا يقرأك السلام ويخصك بالتحيات والإكرام ويقول له وعزتي وجلالي إني ما خلقت سمعا مبنيا ولا على مليا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيدا ولا فلكا يدر ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذنني أن أدخل معكم فأتأذن لي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل وأنا تحت الكساء فقال لي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله وليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا بلند صلوات فقال لي أبي يا رسول الله أخبر بما لجلوسنا لدى الكساء من الفجر عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعث فيك الحق نبيا والصفان برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا فيما في من محافظ أهل الأرض بجمع مشيئتنا ومحبنا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهبت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذن والله فوزنا فاز شيئتنا ورب القابل فقال برسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا في مغفر من مغفر أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبنا وفي مهموم إلا وفرج الله أما ولا مغموم إلا وكشف الله وما ولا طالب حاجة إلا وقضي الله حاجته فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا سعدوا في الدنيا والآخرة ورب القضاء اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد يا رحمن يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق وسعة في الجسم وطولا في الحياة ونورا في القلب ونورا في القبر وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللہ کریم سب عذاب چھئی اپنے دربار قبول و منظور فرما اللہ کریم تیری ذات قدیم الحسان نت گھت رحمت بلکہ نازل فرما اللہ کریم نجریز کمال بخت عزت برکت عطا فرما اللہ تیری ذات قدیم الحسان تنوہ کا حسین دی آخری سجدے دعوان سیدین ولی اللہ پڑھنا لے حفاظت فرما اللہ کریم علی ولی اللہ پڑھنا لے تیری سمال بخت عزت میرے مولا برکت عطا فرما علی ولی اللہ پڑھنا لے تگرن و بات تشہاد فرما اللہ شرع شیطان شرع انسان تو محفوظ فرما اللہ میرا تیری ذات قدیم الحسان میرے مولا سٹے گناہ کبیر و صغیر معاف فرما اللہ سٹے رزق مال بخت عزت برکت عطا فرما اللہ عزین محفل سمیت میرے مولا کریم جتنے بھی حسین کر کے دنیا ٹوڑ گئے اللہ کریم جگیر حسین کریمین جگہ عطا فرما اللہ کریم اٹھو اچھ دربار حسین نلمس فرما اکی بند ہون تو پہلے دربار حسین دی زیارت نصیب فرما اللہم کل ولیک الحسن الحسن صلوات علیہ وعلا آبائہ فی علیہ سات وفی کل سات لیل والنہار ولیان وحفظان وقائدان
नासिरा व दलीला हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अल्लाह बारी सरकार तजल ज़हूर फरमा, अल्लाह रैयत इमाम ज़माना शुमार फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।